बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ खानमान साल शहजादी। स्ट्रीम इंटरनेशनल में खुशामदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात पंजम पढ़ रहे हैं और आज हम सबक नंबर 20 की मश्क को हल करेंगे। तो चलिए हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नए अल्फाज मानी। सियारा, किसी सितारे के गिर्द गर्दिश करने वाला अजराम फल्की। मनफी दर्जा हरारत, 0 से नीचे का दर्जा हरारत। इल्म फल्कियात, इजराम फल्की, ज़मीन और इसकी गर्दिश व शकल का इल्म। खुदकार, खुद ब खुद काम करने वाला। निज़ाम शमसी, सूरज का निज़ाम। जिसामत, जिस्म का हुजम। मश्क, दर्जा झेल सवालात के मुख्तसर जवाब लिखें। अलिफ, मरीख क्या है, इसे अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं? मरीख एक सियारा है और इसे अंग्रेज़ी में मार्स कहते हैं। मरीख का औसतन दर्जा हरारत कितना है? इसका औसतन दर्जा हरारत -23 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। मरीख पर खुदकार खलाई जहाज कब भेजे गए और इनके नाम क्या थे? मरीख पर 1976 में खुदकार खलाई जहाज वाइकिंग अव्वल और दोयम भेजे गए। मरीख की सतह पर कोई इंसान जिंदा क्यों नहीं रह सकता? क्योंकि यहाँ की फ़िज़ा में कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन गैस की मिकदार बहुत मामूली सी है। सवाल नंबर 2, दर्जा झेल सवालात के तफसीली जवाब लिखें। अलिफ, निज़ाम शमसी के कुल कितने सियारे हैं और इनके नाम क्या हैं? निज़ाम शमसी के कुल 8 सियारे हैं और इनके नाम अतारत, ज़ोहरा, मरीख, मुश्तरी, ज़ुहल, यूरेनस, नेपच्यून है। बे, मरीख और ज़मीन के दर्जा हरारत में क्या फ़र्क है? ज़मीन का दर्जा हरारत मनफी दर्जा हरारत से भी नीचे होता है, जबकि मरीख का औसतन दर्जा हरारत -23 डिग्री तक रहता है। सवाल नंबर 3, सबक के मुताबिक दुरुस्त पाज लगाकर खाली जगह पुर करें। अलिफ, मरीख सूरज के गिर्द नहायत तेज़ी से चक्कर लगाता रहता है। मरीख 1 सेकंड में तकरीबन 24 किलोमीटर फासला तय कर लेता है। दूरबीन से देखें तो मरीख बहुत बड़ा दिखाई देता है। माहिरीन ने मरीख के एक दिन को सोल का नाम दिया है। मरीख का एक दिन 24 घंटे और 40 मिनट का होता है। सवाल नंबर 4, दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। मार्स अंग्रेजी में कहते हैं मरीख को। मरीख का औसत दर्जा हरारत है -23 डिग्री सेंटीग्रेड। निज़ाम शमसी में कुल सियारे हैं 8। अगर ज़मीन पर आपका वज़न 100 पाउंड है तो मरीख पर 50 पाउंड होगा। मरीख की फ़िज़ा में कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार 95% है। ज़ुबानी इज़हार। सवाल नंबर 5, अपने उस्ताद मोहतरम से सबक मरीख क्या है को गौर से सुनें और आपस में बातचीत के बाद बताएं कि अगर ज़मीन सूरज से मरीख जितने फासले पर होती तो क्या होता। सवाल नंबर 6, आपस में बातचीत करें और बताएं कि अल्लाह ताला की बनाई हुई नेमतों का शुक्र कैसे अदा कर सकते हैं। लफ्ज़ों का खेल। दिए गए जुमले गौर से पढ़ें और बताएं इनमें से कौन कौन से बेरब्त और कौन कौन से मरबूत जुमले हैं। नौकरी मिलते ही अहमद के दिन फिर गए, ये मरबूत जुमला है। लड़ाई झगड़े का कोई फ़ायदा नहीं, ये मरबूत जुमला है। कोयल कू कू करती है, ये मरबूत जुमला है। शिया नहीं मुसलमान का फिरना कौल से, ये बेरब्त जुमला है बड़ी ज़मीन चांद से, बेरब्त जुमला है। दूध है मुझे पीना, बेरब्त जुमला है। सवाल नंबर 8, दी हुई मिसाल के मुताबिक मरकब अल्फाज के जुमले बनाकर अपनी कॉपी में लिखें। मसलन, रोज़ी रोटी, इंसान अपनी रोज़ी रोटी के लिए सख्त मेहनत करता है। अदलो इंसाफ, काजी का काम अदलो इंसाफ मुहैया करना है। अमीर व गरीब, इस्लाम में अमीर व गरीब बराबर हैं। दिन रात, अनवर ने दिन रात मेहनत की और कामयाब हो गया। दाना पानी, गांव वालों ने चोर का दाना पानी बंद कर दिया। पढ़ें। सवाल नंबर 9, अखबार के मदीर के नाम तफरीही पार्कों में सफाई के हवाले से खदशात पर मुश्तमिल खत दुरुस्त तलफ़ुज़ और वानगी से पढ़ें। रोज़नामा जंग, लाहौर, 28 अक्टूबर 2025। मोहतरम मदीर आला, अस्सलामु अलैकुम।
ہم آپ کے اخبار کے ذریعے اپنے علاقے کے ایک اہم مسئلے کی طرف متعلقہ محکمے کی توجہ دلانا چاہتے ہیں۔ ہمارے علاقے کی اس بڑی آبادی میں صرف ایک ہی پارک ہے اور اس میں بھی صفائی کا انتہائی ناقص انتظام ہے، اور یہ انتظام دن بدن انتہائی تفتیشناک صورتحال اختیار کرتا جا رہا ہے۔ پارک میں جگہ جگہ کوڑے کے ڈھیر ہیں، پورے پارک میں گھاس اور پودوں کا نام و نشان نہیں۔ صبح کی سیر کرنے والوں کے لیے جاگنگ ٹریک جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جس کی وجہ سے ہمیں بہت پریشانی ہوتی ہے۔ بچوں کے کھیلنے کے لیے جو جھولے لگائے گئے تھے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ اکثر اس پارک کے گٹر بند ہونے کی وجہ سے پارک میں گندا پانی کھڑا رہتا ہے، مکھیوں اور مچھروں کی بہتات ہو گئی ہے۔ اس گندگی کی وجہ سے صبح کی سیر کرنے والے افراد کی تعداد بھی دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے۔ برائے مہربانی ہمارے علاقے کے پارک میں فراہم کردہ ان ناکارہ سہولیات کی طرف توجہ دیں اور پارک کی دیکھ بھال کو یقینی بنائیں۔ ہمارے علاقے کی اس واحد تفریح گاہ کو برقرار رکھنے کے لیے اس درخواست کو متعلقہ ادارے تک پہنچائیں تاکہ متعلقہ ادارہ صفائی کو برقرار رکھنے اور ماحول کو محفوظ رکھنے کے لیے باقاعدگی سے دیکھ بھال اور نگرانی کے طریقہ کار کو نافذ کریں۔ اس مسئلے کو متعلقہ محکمے تک پہنچانے پر ہم آپ کے مشکور ہوں گے۔ من جانب اہلیان علاقہ۔ قواعد سمجھیں۔ سوال نمبر 10، دیے گئے سابقے اور لاحقے الگ الگ کر کے اپنی کاپی میں لکھیں اور ان سے 3 الفاظ بنائیں۔ باز لاحقہ ہے، با سابقہ ہے، پسند لاحقہ ہے، بے سابقہ ہے، نا سابقہ ہے، خانہ لاحقہ ہے، انگیز لاحقہ ہے، ساز لاحقہ ہے، تنگ سابقہ ہے، آرا لاحقہ ہے، ناگ لاحقہ ہے، کم سابقہ ہے۔ پیارے بچوں، ہم نے سابقہ اور لاحقہ کو الگ الگ کر دیا۔ اب ان میں سے 3 الفاظ بنائیں۔ تخلیقی لکھائی۔ سوال نمبر 11، اپنے دوستوں کے نام خط لکھ کر اسے نظام شمسی کے بارے میں مختصر بتائیں۔ سوال نمبر 12، ایک پیراگراف میں تفصیل سے لکھ کر بتائیں کہ اگر آپ آسمان پر چمکتا ہوا ایک ستارہ ہوتے تو کہاں سے چمکنا چاہتے اور کیوں؟ دی گئی تصاویر پر 2 جملے تحریر کریں۔ پیارے بچوں، یہاں پر 2 تصویریں دی گئی ہیں، ایک کھیت کی اور سورج کی تصویر ہے اور دوسری ہے نظام شمسی کی۔ سوال نمبر 14، اپنے استاد محترم سے اردو ای میل لکھنا سیکھیں اور اپنے دوست کو ای میل میں اپنی خیریت کی اطلاع دیں۔ عملی کام، شمسی توانائی کے بارے میں اساتذہ اکرام کی مدد سے معلومات اکٹھی کریں اور ایک چارٹ پر لکھ کر جماعت کے کمرے میں آویزاں کریں۔ گروہی صورت میں بیٹھ کر ایک دوسرے کو بتائیں کہ ماحول کو صاف ستھرے رکھنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اسکول کے بجلی، پانی اور گیس کے بل لا کر ان کے مدرجات پڑھ کر سنائیں۔ پیارے بچوں، آج ہم نے سبق نمبر 20 کی مشق کو حل کیا ہے۔ آپ مشق کو حل کرنے سے پہلے سبق کو ایک دفعہ ریوائز کریں، تمام اہم معلومات کو ذہن نشین کریں اور اس کے بعد مشق کو خود حل کرنے کی کوشش کریں۔ مشکل الفاظ کے معنی اور عملی سرگرمیوں میں اپنے استاد محترم کی رہنمائی حاصل کریں اور تمام سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ امید کرتی ہوں آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔